आजा अरसर पुत्र, हम तेरा ही इंतजार कर रहे थे। बेजान ने मोहब्बत भरी शीरी लहजे में पौधे को देखा। बेजान, ये मेरे सोने का वक्त है। जल्दी बताएं क्या बात है। वो नींद की मदहोशी में बेजान की गोद में लेट गया। बेजान ने उसके बाल सहलाने शुरू किए। पहले वादा करके इनकार नहीं करेगा। मुझे तुझ पर जरा भरोसा नहीं, तेरे बाप ने भी यही कुछ किया था। अरसल ने आंखें खोलकर बेजान को देखा, फिर ताया की तरफ नजर डाली जो ये सब करा रहे थे, मगर वो खामोशी से दोबारा आंखें मौन गया। बेजान समझ गई कि ये मानने वालों में से नहीं है। हमने सोचा है शर्मीन की मंगनी टूट चुकी है। वो कमबख्त लड़का अंगूठी और बाकी सामान भी वापस कर गया है। बेजान ने तमहीद बांधी। दिल ही दिल में शहरोज को कटी कोसने लगी थी। वो पोती को मंगनी के दिन देखकर ही इनकार कर गया था। दादी, आप मुझे शर्मीन की बातें क्यों बता रही हैं? मुझे इस खानदान की लड़कियों में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं, उसने खौफ से कहा। बेजान अपने बेटे की तरफ देखने लगी जो आंखों हुई आंखों में उन्हें हिम्मत दे रहा था। अरसल से ऐसी बात करने की हिम्मत किसी में ना थी। सबने बेजान को मजबूर किया कि वही आगाज करें। घर के सभी बड़े बेजान के कमरे में जमा थे। अरसल को भी इसीलिए बुलाया था ताकि उसकी राय का मालूम हो सके। देख पुत्र, तो इस खानदान का वली अहद है। आगे चलकर इस खानदान की भाग दौड़ तुझे ही संभालनी है। अगर शर्मीन की मंगनी के बारे में पहले तुझसे मशवरा कर लेते तो। बीजान ने झिझकते हुए बात की। उनके दिल में डर सा था, बेशक पूरा खानदान उनसे डरता था, मगर पोता उनसे कभी मारूब नहीं था। दादी जान, आप भी कमाल करती हैं। मंगनी उसकी कर रही हैं और पूछ मुझसे रही हैं। आप पता नहीं किस जमाने में जी रही हैं। जिसकी मंगनी होती है पूछा उससे नहीं जाता, बाकी सब खानदान वालों से पूछ लेते हैं, अरसल झुंझलाकर बोला। बीजान एक लम्हे को चुप हो गई। देखो बेटा, तुम इस खानदान के वारिस हो। बेशक दो बीवियां भी रख लो, कोई कुछ नहीं कहेगा। तुम्हारे बाप ने भी तो दो शादियां की थी। बीजान ने जज्बाती दबाव डालना शुरू किया, मगर तो शादियों का जिक्र सुनते ही अरसल चौंक कर उठ बैठा। आंखें फाड़े बेजान को घूरने लगा। बीजान, आप बता सकती हैं कि दो शादियों से क्या मतलब है? गुस्से में वो दादी को भी बेजान कहकर पुकारता था। वो दांत पीस रहा था। देख बेटा, हम तेरी पसंद की लड़की से शादी तभी करवाएंगे जब तू शर्मीन से शादी के लिए हाँ करेगा, बेजान ने तहम्मुल से कहा। मगर अरसल ने सबके चेहरे बेयकीनी से घूरे। सबने नर्सें झुका ली। बेजान, आप इस तरह मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकती। गुस्से में वो बेड से उठकर नीचे जा खड़ा हुआ। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि बीजान ऐसी बात कर सकती हैं। उसने बड़ी मिन्नतों से निम्रा की खातिर घर वालों को मनाया था, और अब सब मुकर रहे थे वो निम्रा को क्या जवाब देता। मेरी बात कान खोल कर सुन लो अरसल मियाँ। अगर तुम शर्मीन से शादी से इनकार करोगे तो निम्रा को भी भूल जाना। यहाँ से भागने की कोशिश की तो याद रखना, तुम्हें जायदाद से आग कर दिया जाएगा। फिर इसी मोहब्बत पर गुजारा करना। ये तो तुम भी जानते हो और मैं भी कि मोहब्बत सारी जिंदगी पूरी नहीं करती। बेजान ने दुपट्टा सर पर जमाकर धमकी दी। उनकी आंखों में वही लौटती रौब था जो शोहर के मरने के बाद उनकी पहचान था। सब हैरान मगर खामोश थे। अगर बेजान न होती तो वो घर कब का बिखर चुका होता। बेजान, आप आखिर कैसे मेरी शादी उससे तय कर सकती हैं? हम दोनों की उम्र में वाजिया फ़र्क है, और हमारी शख्सियात तो एक दूसरे से बिल्कुल ही मुख्तलिफ हैं। आप बखूबी जानती हैं कि मैं कैसी शरीके हयात चाहता हूँ, और शर्मीन बिल्कुल भी मेरे मयार पर पूरी नहीं उतरती, अरसल ने गुस्से भरे लहजे में कहा, जैसे अपनी बात मनवाने की आखिरी कोशिश कर रहा हो। मगर बेजान अपनी जगह अटल थी। हमें कुछ नहीं मालूम। तुम्हें पहली शादी शर्मीन से ही करनी होगी। वो इस खानदान की बेटी है और तुम वली अहद हो। हम कैसे किसी गैर खानदान की लड़की के साथ हाथ में ये तमाम कंट्रोल दे सकते हैं? ये हरगिज़ नहीं होगा। हमारे बाद तुम और शर्मीन ही इस घर और ख़ानदानी वक़ार को सँभालोगे। बेजान ने भरपूर एतमाद के साथ जवाब दिया, जबकि अरसल दीवार से लगकर जैसे ज़मीन में धंसने लगा था। वो बिलाशुबह एक मज़बूत इंसान था, मगर अपनी मोहब्बत से दूरी के ख़याल ही ने उसके अंदर की सारी ताकत छीन ली थी। मेरी दो शर्तें हैं, अगर वो पूरी कर देंगी तो मैं शर्मीन से शादी कर लूँगा, अरसल ने फैसला कुन अंदाज में कहा, जैसे हतमी फैसला सुना रहा हो। ये सुनते ही बेजान के चेहरे पर लम्हा भर को तसब्सुब आया। कहीं ये निम्रा से पहले शादी की ख्वाहिश तो ज़ाहिर ना कर दे। हमें तुम्हारी हर शर्त मंजूर है,
مگر پہلے تمہیں ہماری بات بھی ماننی ہوگی، تمہیں شرمین سے نکاح کرنا پڑے گا، بی جان نے سخت لہجے میں کہا، تاکہ وہ کسی غلط فہمی میں نہ پڑے۔ میں شرمین سے شادی صرف اسی وقت کروں گا جب وہ یہاں آ کر سب کے سامنے خود اقرار کرے گی کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ نہ جانے اس کے ذہن میں کیسی چال تھی کہ وہ یہ شرط رکھ گیا۔ بی جان کے لبوں پر پھیکی مسکراہٹ آئی، جیسے کہنا چاہ رہی ہو یہ بھی کوئی شرط ہوئی۔ زینت، جاؤ شرمین کو بلاؤ۔ بی جان نے سب سے چھوٹی بہو کو حکم دیا، جو ناگواری سے وہاں سے نکل گئی۔ ان کی نگاہیں حاکم پر پڑیں اور وہ فوراً سر جھکا گیا۔ آدھے گھنٹے بعد شرمین ہلکے گلابی لباس میں سر جھکائے اندر آئی۔ شاید وہ کچن میں کام کر رہی تھی، کیونکہ اس کے لباس پر بیسن کے ہلکے نشانات تھے۔ بی جان نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ انہیں پسینے کی بو سخت ناپسند تھی، اور شرمین کے پیشانی پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ جی بھائی جان، آپ نے بلایا؟ شرمین نے مؤدبانہ لہجے میں پوچھا۔ بی جان کی آنکھوں نے گویا اس کے وجود کا جائزہ لیا۔ رنگت سانولی ضرور تھی، مگر نقوش بہت حسین تھے، اور اس کے گھٹاؤ جیسی خوبصورتی میں چار چاند لگا رہے تھے۔ کچھ لٹیں چہرے پر آوارہ گھوم رہی تھی اور آنکھوں میں سرما بکھرا ہوا تھا۔ ارسل زیر لب مسکرایا۔ اسے یقین تھا کہ بی جان یہ رشتہ رد کر دیں گی۔ شرمین بیٹی، کیا تمہیں ارسل سے یہ رشتہ منظور ہے؟ تمہارے ماں باپ اب نہیں ہیں، اس سے تمہاری رضامندی ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ ہم تمہاری مرضی کے بغیر یہ شادی نہیں کریں گے، بی جان نے پیار سے کہا۔ پورا کمرہ اس کے جواب کا منتظر تھا۔ شرمین نے سب کی طرف دیکھا۔ خوف اور گھبراہٹ سے اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ دل کی دھڑکن تیز ہو چکی تھی، جیسے ابھی باہر آ جائے گی۔ یہ منظر دیکھتے دیکھتے اچانک ارسل کی آواز گونجی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہے، آپ سب میری دوسری شرط بھی سن لیں۔ جس دن میرا اور شرمین کا نکاح ہوگا، ٹھیک آدھے گھنٹے بعد میرا نکاح نمرا سے بھی ہوگا، اور میں جہاں رہوں گا نمرا ساتھ رہے گی، جبکہ شرمین حویلی میں خاندانی بیوی کی حیثیت سے رہے گی۔ اور ہاں، اسے اس پر کوئی اعتراض بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ میری زندگی میں اس کی وقت اس جوتی کے برابر بھی نہیں ہے۔ اس نے جوتی کی طرف اشارہ کیا اور شرمین کو گھور کر دیکھا۔ شرمین کی آنکھوں میں تلخی کے آنسو تیرنے لگے۔ جو زخم الفاظ نے دیے وہ کسی دکھنے والے زخم سے کہیں زیادہ گہرے تھے۔ برخوردار، یہ کیسی شرط لگا رکھی ہے تم نے؟ شاہ نواز غصے سے دھاڑے، اپنے بھتیجے کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہوئے، مگر ان کی بات کی اس حویلی میں اتنی ہی اہمیت تھی جتنی ایک عام فرد کی یہاں حکم صرف ولی عہد کا چلتا ہے، اور فی الحال تو بی جان زندہ تھی، اس لیے ارسل کو سونپنے کا تو سوال ہی نہیں تھا۔ وہ ہر چیز کا حساب خود رکھتی تھی۔ ہاں، ان کی وفات کے بعد ہی شرمین اور ارسل نے مل کر سب کچھ سنبھالنا تھا۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ میری دو شرطیں ہیں، اور آپ نے تب فرمایا تھا کہ ہمیں ہر شرط منظور ہے۔ اب آپ گھر کی بڑی ہونے کے ناطے اپنے الفاظ سے مکر نہیں سکتی۔ ارسل نے تحمل سے بی جان کو ان کے فرائض یاد دلائے، مگر اس کی باتوں نے بی جان کو بھڑکا دیا۔ ارسل میاں، اپنی حد میں رہو، بی جان کی آواز گرجی۔ تم تھے تو اس کی فرنگین کے بیٹے، ہم نے ہی تمہیں اس حویلی میں مقام دلایا، اور ہم مقام دے سکتے ہیں تو چھین بھی سکتے ہیں، لہٰذا اپنے الفاظ میں تمیز رکھنا سیکھو، ورنہ جو کچھ تمہاری ماں کے ساتھ ہوا تھا اسے دہرانے میں ہمیں کوئی جھجک نہیں ہوگی۔ بی جان نے غصے میں جسمین کا ذکر کر دیا۔ ماں کا نام سنتے ہی ارسل کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ بی جان بالکل ٹھیک فرما رہی ہیں، تمہیں کیا حق ہے کہ تم فیصلے ہم پر تھوپو؟ جب تک بی جان زندہ ہے، اسی گھر کے فیصلے وہی کریں گی۔ زینت بھی پیچھے نہ رہی۔ پہلے ہی وہ ارسل کے ولی عہد بننے کے خلاف تھی، اب تو شادی کے بعد پورا کنٹرول ہی اس طرف جانے والا تھا۔ وہ کب حکومت کر پائے گی؟ کیا ساری زندگی یوں غلام بنی رہے گی؟ چاچی جان، آپ تو خاموش رہیں۔ ارسل کی آواز میں تیز دھاڑ تھی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں شہر میں ہوتا ہوں تو حویلی کے حالات سے انجان رہتا ہوں؟ نہیں، مجھے بخوبی علم ہے کہ کون میرے بارے میں کیا سوچتا ہے، اور جو بھی ولی عہد کے خلاف سازش کرے گا اسے اس حویلی میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہوگا۔ بی جان کے بعد فیصلہ میری مٹھی میں ہوگا۔ یہ کہہ کر ارسل نے غصے میں چائے کی پیالی میز پر زور سے پٹک دی۔ تم مجھ پر الزام لگا رہی ہو؟ وہ غصے میں اٹھ کھڑی ہوئی، بڑی بڑی آنکھیں سکیڑے اپنے شوہر اور اس کے بھتیجے کی طرف دیکھتے ہوئے۔ وہ اسے کبھی پسند نہیں کرتی تھی،
وہ اپنی بہن کی شادی اس سے کروانا چاہتی تھی، مگر اس نے چچا زاد کا انتخاب کر کے ہمیشہ کے لیے زینت کی دشمنی مول لے لی تھی۔ چچی جان، جب دو بڑے بات کر رہے ہوں تو چھوٹوں کو بیچ میں نہیں بولنا چاہیے۔ بے شک میں آپ سے عمر میں چھوٹا ہوں، مگر میرا رتبہ اور مقام آپ سے بڑا ہے، لہٰذا جب مجھے مخاطب کرے تو عزت و احترام کا خیال رکھا کریں۔ وہ سختی سے دانت پیستے ہوئے اپنی بات سمجھا گیا۔ اس دوران اس نے ایک بار بھی شرمین کی طرف نہیں دیکھا، جو مسلسل رونے کی وجہ سے کانپ رہی تھی۔ وہ اکثر یوں ہی خوفزدہ ہو جاتی تھی۔ اس کی ساری زندگی جیسے کچن اور چولہے میں سمٹ کر رہ گئی تھی۔ دیکھو ارسل، ہمیں مجبور مت کرو کہ ہم ولی عہد کے متعلق اپنا فیصلہ بدل دیں۔ شامیر تم سے صرف 2 دن چھوٹا ہے۔ اگر تم بدتمیزی پر اتر آئے تو میں شامیر کو ولی عہد بنا کر شربین کی شادی اس سے کروا دوں گی۔ ویسے بھی اسے شادی پر زیادہ اعتراض نہیں، نہ ہی وہ باہر منہ مارتے پھرتا ہے۔ بی جان نے غصے میں شامیر کا نام لیا تو شاہنواز کے چہرے کی لکیریں ڈھل گئیں۔ آخر بیٹا کس کا تھا؟ دادی جان، یہ فیصلہ آپ نے نہیں بلکہ دادا جان نے کیا تھا۔ میرے پیدا ہوتے ہی انہوں نے مجھے جو انگوٹھی پہنائی تھی وہ کوئی عام انگوٹھی نہیں، اس کی اہمیت آپ بھی جانتے ہیں، اور اس خاندان کا زیادہ تر کاروبار میرے ہاتھوں میں ہے، اس لیے بہتر ہوگا آپ سوچ سمجھ کر بولیں۔ اب کی بار ارسل نے بی جان کو جواب دیا۔ وہ اپنا مقام جتلاتا بخوبی جانتا تھا۔ تم ایک فرنگن کے بیٹے ہو کر بی جان کو دھمکی دو گے؟ زینت کو موقع مل گیا تھا۔ دل میں دبا غصہ باہر آنے لگا تھا۔ حاکم نے اسے روکنے کی کوشش کی مگر وہ بولے بغیر چپ ہونے کو تیار نہ تھی۔ شرمین پاگلوں کی طرح سب کو دیکھ رہی تھی۔ وہ سب آپس میں لڑ جھگڑ رہے تھے۔ اس کا سر چکرا رہا تھا مگر وہ کسی سے کچھ نہ کہہ سکی۔ خاموش! بس بہت ہو گیا۔ میں نے تم سب کو یہاں لڑائی کے لیے نہیں بلایا۔ یہاں کسی لڑکی کی زندگی کا فیصلہ ہونا تھا اور اب فیصلہ ہو چکا ہے، بی جان نے دو ٹوک انداز میں کہا، سب کی طرف ناپسندیدہ نگاہیں ڈالتے ہوئے۔ اماں جان، ہمیں تو آپ کا ہر فیصلہ منظور ہے، مگر اپنے لاڈلے پوتے سے بھی پوچھ لیجئے، کیا وہ راضی ہیں؟ بشرا بیگم کہاں پیچھے رہنے والی تھی۔ بشرا بیگم، یہ فیصلہ آپ کا نہیں ہو رہا، جو آپ لائن میں لگ جائیں۔ میں جو فیصلہ کر چکی ہوں وہ سب کو ماننا ہی ہوگا۔ انہوں نے تکیے سے ٹیک لگا کر کمرے میں پھیلی ہوئی یقینی کو کاٹتے ہوئے کہا، یہ فیصلہ شرمین اور ارسل سے متعلق ہے۔ امید ہے یہ دونوں میرے فیصلے کی لاج رکھیں گے۔ پھر ایک گہری سانس لیتے وہ بولی، 15 دسمبر کو شرمین اور ارسل کا نکاح ہوگا، اور اگر شرمین ارسل کی پسند کے مطابق نہ ڈھل پائی تو ٹھیک 1 سال بعد 15 دسمبر کو نمرہ اور ارسل کا نکاح ہوگا۔ یہ میرا حتمی فیصلہ ہے۔ تم سب لوگ جا سکتے ہو، میں آرام کرنا چاہتی ہوں۔ ابھی وہ بیڈ پر لیٹی ہی تھی کہ ایک دبی سی آواز نے سب کو بھڑکا دیا، بی جان، مجھے آپ کا فیصلہ منظور نہیں۔ ارسل بھائی چاہیں تو مان لیں، مگر میں ان سے شادی نہیں کروں گی۔ یہی میرا آخری فیصلہ ہے۔ شرمین روتے جاتی تھی اور کمرے سے بھاگی جبکہ غصے سے ارسل کی مٹھیاں بھیج گئیں۔ وہ لڑکی جس سے وہ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، ابھی تو بی جان کے دباؤ میں زبردستی اسے قبول کر چکا تھا۔ اسی نے سب کے سامنے اس کو ٹھکرا دیا تھا۔ بی جان پر سخت صدمہ طاری تھا۔ وہ جو عام طور پر خاموش رہنے والی شرمین آج اپنے حق میں بول پڑی تھی۔ زینت مڑ مڑ کر خوشی سے مسکرا رہی تھی اور بشرا بیگم کے سینے میں بھی ٹھنڈک سی چھا گئی تھی، مگر پورے کمرے میں دو ایسے چہرے تھے جو اس صورتحال سے سب سے زیادہ پریشان تھے، حاکم صاحب اور بی جان خود۔ ارسل جب اپنے کمرے میں پہنچا تو غصے سے دروازہ زور سے کھول کر اندر گھسا اور شرمین کی طرف بڑھا۔ اس کے بازو سختی سے دبوچ کر وہ اسے گھورنے لگا۔ تم مجھ سے شادی کے لیے انکار کرتی ہو؟ اس کا لہجہ سخت اور کڑوا تھا۔ شرمین کانپتی آواز میں روتی ہوئی بولی، میں آپ سے شادی نہیں کرنا چاہتی، بس نہیں، اور پھٹ کر بولی، اب یہاں سے چلے جائیں اور دوبارہ میرے کمرے میں آنے سے پہلے اجازت لیجیے گا۔ وہ اس پر زور سے دھکا دے کر دور ہوگی۔ ارسل اس کی یہ تاثر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اسے شرمیر کے اس پختہ رد عمل کی توقع ہرگز نہ تھی۔ ارسل جیسے کہتے ہوئے برہمی سے وہ بول اٹھا، تو یہ کیا کہتی ہو؟ تم ایک معمولی صورت و رنگ والی لڑکی جس کو اس کا منگیتر چھوڑ گیا ہو، وہ مجھ سے شادی کے لیے انکار کر رہی ہے؟ اس نے شرمین کے ماضی کو سنگین انداز میں گھمانے کی کوشش کی، مگر اس کے سوالوں سے ڈرتی ہوئی وہ بس خاموش آنکھیں چراتی رہی۔ دل ہی دل میں اس نے شہروز کو بے شمار گالیاں دے ڈالی۔ پچھلے 20 برس سے یہ منگنی طے تھی، اور عین منگنی کے دن
200 لوگوں کے سامنے اس نے انکار کر دیا تھا۔ شرمین کی نفرت شہروز کے لیے شدت اختیار کر گئی تھی۔ شرمین نے دل میں ایک طوفان اٹھاتے ہوئے بول دیا، میں بھی شرمین قاسم میر ہوں۔ میں آپ سے شادی کے لیے انکار کرتی ہوں۔ اب یہاں سے دفع ہو جائیں۔ وہ ساری رواداری کو بلائے طاق رکھتے ہوئے اس کی طرف گھورتی رہی۔ ارسل بے یقینی سے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا جو عموماً کچن میں مصروف رہتی تھی اور جس کا اس سے واسطہ بہت کم بنتا تھا، اور آج اس نے اتنی بڑی بات کہہ دی تھی۔ ارسل غصے میں آگے بڑھا۔ شرمین کے بازو پکڑنے ہی لگا تھا کہ اس نے زوردار کشن اٹھا کر ارسل کے منہ پر دے مارا۔ میں ایک باعزت باپ کی باعزت بیٹی ہوں اور کسی غیر محرم کو یہ حق نہیں کہ وہ مجھے بار بار چھوئے۔ میری عزت میرے لیے سب سے قیمتی ہے۔ اب یہاں سے نکل جائے ورنہ میں جا کر بھی جان سے آپ کی شکایت کر دوں گی۔ اس نے خود کی حفاظت کے لیے فوراً ایک گلدان اٹھا لیا تھا، مبادا وہ الفاظ کے بدلے جسمانی جاریت کریں۔ شہروز نے حقارت سے کہا، تمہارا واسطہ ارسل سے پڑا ہے۔ تمہارے پاس عزت ہے تو دیکھنا کہ میں تمہاری اس عزت کو کیسے رون دوں گا۔ اور پھر اس نے گھٹنوں کے ساتھ شرمین کو حقارت سے دیکھا اور کمرے سے نکل گیا۔ باہر کھڑی زینت سارا منظر سن رہی تھی تو بے اختیار مسکرا اٹھی۔ روتے ہوئے شرمین نے کمرے کا دروازہ بند کیا، بیڈ پر لیٹ گئی اور اپنے ہاتھ میں ماں باپ کی تصویر تھام لی۔ وہ لوگ اسی افسوسناک حادثے میں فوت ہو چکے تھے اور تب سے شرمین اپنی دادی جان کے ساتھ رہ رہی تھی۔ ان کی یادوں کے سہارے اسی تصویر کو دیکھتے ہی اس کے آنسو رکنے کا نام نہ لینے لگے۔ شاہ حویلی جو ایک وسیع و شاندار عمارت تھی، اس کے اندر ہر کسی کے اپنے اپنے الگ حصے بنے ہوئے تھے۔ شہتاج بیگم کے 4 بیٹے تھے۔ سب سے بڑے بیٹے شاہ عالم کی 2 شادیاں تھیں۔ پہلی بیوی جیسمین جو اپنے بیٹے کو جنم دیتے ہوئے انتقال کر گئی تھی، جبکہ دوسری بیوی ان کی خاندانی بیوی تھی، یعنی شاہ تاج بیگم کی سگی بہن کی بیٹی۔ ارسل جیسمین کا بیٹا تھا۔ شکیل رنگت اور دلکش نقوش ماں پر گئے تھے، مگر اس کی شخصیت میں رعب اور غصہ بالکل اپنے باپ کا عکس تھا۔ دوسرے نمبر کے بھائی شاہ نواز ایک نہایت سلجھے، سنجیدہ اور سمجھدار انسان تھے۔ ان کی بیوی بشریٰ بیگم نے 3 بچوں کو جنم دیا، جن میں 2 بیٹیاں شادی کے بندھن میں بندھ چکی تھیں، جبکہ شاہ میر ابھی تعلیم مکمل کر رہا تھا۔ تیسرے بھائی قاسم میں، جن کا نام ان کے ماموں کے نام پر رکھا گیا تھا، ان کی ایک ہی بیٹی تھی۔ وہ سانولی رنگت کی حامل تھی اور رنگت بہت زیادہ دبی ہوئی تھی۔ کئی طرح کی کریمیں آزمانے کے بعد بھی جب کوئی اثر نہ ہوا تو اس نے پہلی سی کوشش چھوڑ دی۔ اس کی سانولی رنگت کے خاندان کے بچے، خصوصاً اس کے چچا زاد، اس کے نام کا مذاق اڑانے میں کبھی پیچھے نہ رہتے۔ وہ اکثر اپنے باپ سے شکوہ کرتی کہ انہوں نے اسے شرمین جیسا نام کیوں دیا۔ سب سے چھوٹے بھائی حاکم شاہ کی بیوی زینت نہایت تیز ترار اور غصے والی عورت تھی۔ لمبی زبان کے باعث اکثر بھی جان کی ڈانٹ سہتی، مگر کبھی اپنی عادت سے باز نہ آتی۔ چونکہ حاکم شاہ سب سے چھوٹے تھے، اس لیے ان کے بچے بھی ابھی کم عمر تھے اور اسکول میں زیر تعلیم تھے۔ شاہ عالم اور قاسم میر کی آپس میں گہری دوستی اور پیار بھری ہم آہنگی تھی۔ ایک دن انہوں نے مری جانے کا منصوبہ بنایا، بچوں کو گھر چھوڑ کر محض چند دنوں کے لیے سفرے باندھا، مگر راہ میں ان کے دشمنوں کو ان کے پروگرام کی خبر ہو گئی اور انہوں نے دونوں کو ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیا۔ یوں ارسل کے ساتھ ساتھ شرمین بھی یتیم ہو گئی تھی۔ ارسل تو بہت سمجھدار تھا، مگر شرمین ابھی بہت چھوٹی تھی۔ تب بھی شاہ تاج بیگم نے اسے اپنی گود میں لے لیا اور اس کی پرورش اپنے ہاتھوں سے کرنے لگی، کیونکہ وہ سب سے زیادہ انہی کی لاڈلی تھی۔ شاہ تاج بیگم کے شوہر جوان بیٹیوں کی موت کا صدمہ برداشت نہ کر سکے اور بیٹوں کی تدفین کے 1 ہفتے بعد ہی اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اس کے بعد سارے گھر کی ذمہ داری شاہ تاج بیگم کے کاندھے پر آ گئی اور تب سے اب تک وہ اس فرض کو نہایت خوبی سے نبھا رہی تھی۔ بیگم شاہ تاج بیگم بیڈ پر بیٹھے رو رہی تھی۔ وہ منظر ان کی آنکھوں میں گھوم رہا تھا جب انہوں نے قاسم میر کے ہاتھوں سے اپنی پوتی کو لیتے ہوئے کہا تھا کہ وہاں تم لوگ خوشی سے نہیں رہ پاؤ گے، بیٹی کو یہیں چھوڑ کر جاؤ۔ انہوں نے ارسل کو بھی اس لیے دور نہیں جانے دیا تھا۔ اگر آج وہ دونوں کہیں اور ہوتے تو شاید وہ اپنے بیٹوں پہ اکلوتی نشانی بھی کھو دیتی۔ وہ چاہتی تھی کہ سب اکٹھے رہیں، مگر اپنی سخت گیری اور حاکم چلانے کی عادت کے باعث وہ یہ سمجھ ہی نہ سکی کہ کب ان کے درمیان فاصلے اور دلوں میں نفرتیں جنم لے چکی ہیں۔
सब एक दूसरे का चेहरा देखने से कतराने लगे थे। आजकल शाहताज बेगम को जीनत और बुशरा बेगम की किसी खुफिया चाल की भनक पड़ रही थी। वो खूब जानती थी कि जिंदगी ने उन्हें कितना तजर्बाकार बना दिया है कि वो धूप में सफ़ेद किए हुए बालों का हक अदा कर सके। मगर ये दोनों खवातीन क्या चाहती थी, इस बारे में शाहताज बेगम बेखबर थी। दरअसल बुशरा बेगम की ख्वाहिश थी कि उनका बेटा शमीर वली अहद बन जाए, और वो चाहती थी कि उसकी मंगनी जीनत की बेटी हानिया से तय कर दी जाए। यूं दोनों मिलकर इस घर पर हुक्मरानी करेंगे। मगर बेचारे ने अरसुल को वलीअहद मुकर्रर करके उन दोनों के ख्वाब चकनाचूर कर दिए थे। जीनत कुछ करना होगा, मैं अरसुल को वलीअहद बनते हुए नहीं देख सकती। बुशरा बेगम ने हाथ मलते हुए कहा, शाहताज बेगम अब कब तक जिंदा रहेंगी? सुना है कि वकील को बुलाकर वसीयत लिखवा भी ली है, और हमें खबर तक नहीं होने दी। जीनत जो अंडा फेंटने में मसरूफ थी, ये सुनते ही ठटक गई। भाभी जी, आप क्या कह रही हैं? बीजान ने वसीयत भी लिखवा ली और हमें पता भी न चला। जीनत के हाथ रुक चुके थे। वो हैरत और गुस्से में डूब गई। इधर बीजान को पहले से ही एहसास हो चुका था कि अब उनके घर का शरासा बिखरने वाला है। वो चाहती थी कि जल्द से जल्द अपने बच्चों के फैसले तय कर जाएं। कहीं ऐसा न हो कि कल को ये सब जायदाद के लिए एक दूसरे के खिलाफ अदालतों में खड़े हों। बुशरा बेगम ने बेध्यानी में कहा, जैसे बीजान कहती थी कि वो अरसल की जगह शामिर को वलीअहद बनाना चाहती हैं और वो शर्मीन से शादी करेगा। मुझे तो मंजूर है, चाहे मेरा बेटा शर्मीन से शादी कर ले, मगर इस घर का वली अहद बन जाए। ये सुनकर जीनत का चेहरा गुस्से से भर गया। भाभी, मतलब तुमने मुझसे वादा किया था कि मेरी बेटी को बहू बनाओगी, और अब जायदाद के लालच में शर्मीन को बहू बनाने को तैयार हो। मेरी बेटी के साथ ऐसा कैसे कर सकती हो? जीनत ने छड़ी उठाकर बुशरा बेगम की तरफ दिखाते हुए सख्त लहजे में कहा। बुशरा बेगम एक पल को सहम गई। उन्हें जीनत से ऐसे रद्द-ए-अमल की तवक्को न थी। अभी उन दोनों में बहस जारी थी कि मुलाजमा उसे बुलाने आ पहुंची। एक बार फिर शर्मीन के कमरे में जमा हो रहे थे। बीजान, अगर आपने मुझे मजबूर किया तो मैं अपनी नानी अम्मा के घर वापस चली जाऊंगी। मुझे शादी नहीं करनी, फिलहाल मैं अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देना चाहती हूँ। शर्मीन ने रोते हुए बीजान से फरियाद की, किसी और को पसंद करती होगी तभी तो इतना शोर मचा रखा है। बीजान, आप भी क्यों इस पर जबरदस्ती कर रही हैं? जीनत बेगम ने हस्बे आदत तेज जुबान चलाई। मैं किसी को पसंद करती हूँ या नहीं, ये आपका मसला नहीं है। आप अपनी बेटी पर तवज्जो दें, उसे उसकी ज्यादा जरूरत है। शर्मीन ने जिंदगी में पहली बार सख्त लहजे और बदतमीजी से जीनत को जवाब दिया। जीनत गुस्से से भड़क उठी, मगर बीजान के रोकने पर बुड़बुड़ाते हुए किचन की तरफ चल दी। बीजान शर्मीन को जमाने की बातें समझाने लगी। उनकी हमेशा से ख्वाहिश रही कि अरसल और शर्मीन का रिश्ता तय हो जाए। शर्मीन चाय बनाने में मसरूफ थी जब अरसल वहां से गुजरा। पिछले दिनों के उसके इनकार की याद ताज़ा होते ही वह गुस्से से किचन में दाखिल हुआ। मैंने कहा था ना तुमसे, बदला लेकर रहूंगा। तुमने सबके सामने मेरी इज्जत दो कौड़ी की कर दी। अब तुम्हें किसी के सामने मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। देखना तुम्हारे साथ क्या होता है। ये कहकर अरसल ने धमकी आमेज नजर डालते हुए किचन छोड़ दिया। शर्मीन हैरान परेशान उसके तेवर देखती रह गई। वो हमेशा उसे जलील करने की बातें करता था। काश शहरोज ने पहले ही उस रिश्ते से इनकार कर दिया होता। शहरोज शाहताज बेगम के चचाजाद भाई का पोता था और बचपन ही से शर्मीन का मंगेतर था। शर्मीन ने सर थाम लिया। कज़न असमारा और सायरा की शादी के बाद वो घर में अकेली रह गई थी। उसने अपनी तवज्जो कुकिंग में लगानी शुरू कर दी थी। अभी हाल ही में उसने इंटर के इम्तिहानात दिए थे। 2 साल वालिदैन के इंतकाल की वजह से ज़ाया हुए और उसे लेट एडमिशन करवाना पड़ा। माँ बाप की वफात के बाद वो अक्सर बीमार रहती थी और बीजान उसके लिए बहुत फिक्रमंद और जज्बाती थी। वो अरसल की बातों पर गौर गौज कर ही रही थी कि मुलाजमा ने आकर उसे बुलाया। शर्मीन ने गुस्से से मुलाजमा को घूरा और फिर बीजान के कमरे की तरफ कदम बढ़ा दिए। कल जाकर अपना आगे एडमिशन करवा लेना। अगर पढ़ना चाहती हो तो अब तुम्हें कोई भी डिस्टर्ब नहीं करेगा। बीजान ने मुंह दूसरी तरफ फेर कर अपनी नाराजगी जताई। शर्मीन चुपचाप खड़ी रही, हॉर्न को चलती रही। जब बीजान बोल चुकी तो वो खामोशी से अपने कमरे में वापस आ गई। उसने कुछ न कहा, क्योंकि वो जानती थी कि वो बीजान का मान तोड़ चुकी है। घर वालों के सामने उनके फैसले को ठुकराकर वो उनका दिल दुखा चुकी थी। अब उन्हें संभलने में वक्त लगेगा।
2 दिन बाद मैं जा रहा हूँ, तुम अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर आ जाना। शाहमीर ने जल्दी से शर्मीन को इत्तला दी, अपना वॉलेट और मोबाइल संभालते हुए। शर्मीन ने बात सुनते ही फौरन खाना खत्म किया और जल्दी से अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। कुछ देर बाद वो अबाया ओढ़कर शामिर की गाड़ी की तरफ आई, जहाँ वो बाहर खड़ा इंतजार कर रहा था। तुमने सोचा भी है कि कहाँ एडमिशन लोगी या यूं ही चली आओगी? शामिर खासा गुस्से में दिखाई दे रहा था। पता नहीं, मैंने अभी नहीं सोचा, वहीं जाकर पता चलेगा, शर्मीन ने घबराहट में कहा। सोच तो उसने रखी तो है, मगर बताने से हिचकिचा रही थी कि कहीं वो उसका मजाक ना उड़ाए। अरसल तो कह रहा था कि बीएस इकोनॉमिक्स में एडमिशन करवाना है। शामिर ने उससे मोबाइल पर नजरें गाड़ी हुई लहजे में पूछा, क्या तुमने उससे बात की है? शर्मीन ने इस बात में सर हिला दिया। शामिर ने उसे एक गहरी निगाह से देखा और अपने साथ लेकर यूनिवर्सिटी की तरफ चल पड़ा। वो इस बात की हमायत में नहीं था कि वो इस यूनिवर्सिटी में दाखिला ले, मगर फिलहाल वो मजबूर था। बीजान का हुक्म था और वो उनकी निगाहों में अच्छा बनने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था। उसका आखिरी सेमेस्टर चल रहा था और वो जानता था कि कोई बदमज़गी ना हो। यूनिवर्सिटी में रश हद से ज़्यादा था। स्टूडेंट्स के पेपर थे और जगह तक फ्राहम नहीं हो रही थी। गर्मी और हजूम ने शामिर को मुसलसल चिड़चिड़ा बना रखा था। वो बार बार शर्मीन को डांट रहा था, जिसकी वजह से वो रो रो कर काजल फैला बैठी थी। तुम यहीं रुको, मैं आता हूँ। ये डॉक्यूमेंट्स जमा करवा दूँ, फिर घर चलेंगे। ये कहते हुए शामिर एडमन के ऑफिस की तरफ बढ़ गया और वह वहीं खड़ी रह गई। वहाँ निस्बतन कम रश था। स्टूडेंट्स किताबों पर झुके पड़ रहे थे कि अचानक किसी ने उसके मुंह पर हाथ रखा और उसे घसीटते हुए पीछे की तरफ ले जाने लगा। उसने पूरी ताकत से बचाव की कोशिश की, मगर कामयाब ना हो सकी। चकराते सर के साथ जब उसकी आंख खुली, तो वो एक सफ़ेद कमरे में थी, जिसमें एक मैट्रेस के सिवा कुछ भी नहीं था। हर चीज़ सफ़ेद थी और ये मंजर देखकर उसके सर में चक्कर सा आया। पहले ही दिमाग घूम रहा था और अब पूरे सफ़ेद कमरे को देखकर वहशत सी छा गई थी। उसे फौरन एहसास हो गया था कि उसे अगवा कर लिया गया है, मगर वो किसी की दुश्मनी नहीं थी, तो फिर उसे यहाँ कौन लाया था? घबराहट में उसने इर्द-गिर्द नज़र दौड़ानी शुरू की। थोड़ी देर बाद भारी कदमों की आवाज़ सुनाई दी। वो दुपट्टा सीधा करती हुई खड़ी हो गई। मेरी गुमनाम दुनिया में खुशामदीद। एक आदमी ने सिगरेट के कश लेते हुए दाखिल होकर कहा। कमरे का दरवाज़ा भी सफ़ेद रंग में गुम कर दिया गया था, ताकि पहचान ना हो सके। शर्मीन ने बेयकीनी के आलम में अल्फाज अदा किए। अरसल भाई, आपने मुझे अगवा किया है। वो इस शख्स को देख रही थी जिसने पहले ही घर की इज्जत को हाथ लगाया था। वही अरसल जिसने उससे शादी से इनकार किया था। वो आदमी झूठे इल्जामात लगाकर कहने लगा कि उसने घर वालों से कहा है कि जब वो शर्मीन को यूनिवर्सिटी से लेने गया तो वो वहाँ नहीं थी। कैमरों में देखा तो वो किसी लड़के के साथ गई, और जब उसके नंबर पर राब्ता किया तो उसने धमकी दी कि अगर दोबारा कोई राब्ता करेगा तो वो खुद को ख़त्म कर लेगी। लिहाजा उन्होंने फैसला किया है कि तुम जिससे पसंद करती थी उसके साथ जा चुकी हो, इसलिए हम तुमसे राब्ता नहीं करेंगे। ये कहकर वो रोज़ ज़ोर ज़ोर से कहके लगाने लगा। शर्मीन ने आंखों में आंसू भरकर पाँव पर गिरी और इल्तमास की, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते अरसल भाई, प्लीज़ झूठ कह दें। वो रो रो कर उसके कदमों में बैठ गई थी। कभी जान तो मर जाएंगी, सब मुझसे नफरत कर बैठेंगे। वो मुसलसल हाथ जोड़े बैठी रही, मगर उस पर ज़ालमाना तौर पर वो जूता पहनकर उसके दोनों हाथों पर पैर रखकर रगड़ने लगा। बगैर किसी रहम के उसके चोटियों से उसे खींचकर उठा लिया। तुम क्या समझती हो कि मैं अपनी तस्लील का बदला नहीं लूँगा? अब देखो तुम्हारे साथ क्या करता हूँ। तुम इज़्ज़त की बहुत परवाह करती हो ना? आज मैं इसी इज़्ज़त को रौंद दूँगा। वो खबासत से हँसा। कहीं से भी वो शाह हवेली का वलीअहद मालूम नहीं होता था। शर्मीन रोते हुए दुपट्टा शाने पर फैलाती हुई दूर हो गई, मगर अरसल एक झटके से उसे दोबारा करीब खींचकर कान में सरगोशी करते हुए बोला, मैं तुम्हें बीवी नहीं खिलौना बनाकर रखूँगा। सारी ज़िंदगी तुम इज़्ज़त पाने के लिए तड़पती रहोगी। फिर उसने झटके से उसे बिस्तर पर धक्का दिया और कमरे से बाहर निकल गया। शर्मीन चीखती हुई दरवाजे की तरफ बढ़ी ताकि बाहर निकल सके, मगर उसने आवाज़ें निकालने की कितनी ही कोशिश की, तो भी वो बेसूध मालूम हुई। जितना चिल्लाना है चिल्लाओ, ये कमरा साउंड प्रूफ है, ना तो बाहर की आवाज़ अंदर आएगी और ना यहाँ की आवाज़ बाहर जाएगी।
उसने सख्त लहजे में कहा और दरवाज़ा बंद करके चला गया। शर्मीन रोने लगी और नीचे बैठ गई। कमरे में तन्हाई और बेबसी के सुनाटे दब चुके रह गए थे। 2 दिन तक वो भूख और प्यास से तड़पती रही। तीसरे दिन अरसल हाथ में जूस का गिलास लिए उसके कमरे में आया, जहाँ वो कैद थी। उसकी हालत जुनून के करीब पहुंच चुकी थी। खौफ और डर के साथ साथ भूख ने उसके हवास मुअत्तल कर दिए थे। पहले लम्हे में तो उसने अरसल को पहचानने से इनकार कर दिया था। जैसे ही अरसल ने उसकी तरफ जूस का गिलास बढ़ाया, वो प्यासी लूह की तरह एक ही सांस में सारा जूस पी गई। लेकिन जूस पीते ही उसे चक्कर आने लगे। फिर उसे कुछ याद न रहा कि उसके साथ क्या हुआ था। जब उसकी आंख खुली तो वो एक अनजान कमरे में मौजूद थी, जिसमें हर ज़रूरी सामान मौजूद था। वो खौफ व हैरत के आलम में कमरे का जायज़ा लेने लगी। अभी वो उठकर बैठी ही थी कि अरसल कमरे में दाखिल हुआ। आते साथ ही उसने उसे एक सुर्ख दुपट्टा उड़ा दिया। कुछ ही लम्हे गुजरे थे कि निकाह ख्वां और चंद गवाहान कमरे में दाखिल हुए। वो हैरान रह गई। उसने समझ में कुछ ना आ रहा था कि क्या हो रहा है। शर्मीन बिनते कासिम मिर्ज़ा, आपका निकाह अरसल वल्द शाह आलम से हक महर 5 लाख रुपए में किया जाता है। क्या आपको कबूल है? निकाह ख्वां की आवाज़ गूंजी। शर्मीन ने हैरत और सदमे से अरसल की तरफ देखा। वो गुस्से से उसे घूर रहा था। शर्मीन ने नफ़ी में सर हिलाया ही था कि अरसल ने जेब से पिस्तौल निकालकर मेज़ पर रख दी। उसके चेहरे पर कोई नरमी न थी। बेचारगी के आलम में शर्मीन ने फौरन कबूल है कह दिया। आधे घंटे बाद वो बाकायदा मिसेस अरसल बन चुकी थी, और यही उसके लिए सबसे बड़ा दुख था। वो जानती थी कि ये शख्स उसे कभी इज्जत नहीं देगा। निकाह को कुछ ही वक्त गुजरा था कि एक लड़की कमरे में दाखिल हुई, जो गालिबन पॉलर से थी। वो हाथ से मेकअप में और कपड़ों का सामान लिए थी। शर्मीन पहले तो घबरा गई, मगर एक और लड़की को देखकर कुछ हद तक मुतमईन हुई। मैडम, मुझे अरसल सर ने भेजा है, आपका ब्राइडल मेकअप करना है। आपका लहंगा भी मेरे पास है, हमारे पास वक्त कम है तो काम शुरू करते हैं। वो लड़की बना लगी डिप्टी सीधी बात करने वाली थी। शर्मीन का दिल चाहा कि वो इस लड़की से भागने में मदद मांगे, मगर उसकी साफ गोई ने उसे खामोश करवा दिया। वो लड़की खासी माहिर थी। 1 घंटे के अंदर ही शर्मीन को दुल्हन बनाकर रुखसत हो गई। आईने में खुद को देखते हुए वो बेबसी से भर गई। जिस शादी को वो रद्द करती रही, आज वो उसे रिश्ते में बन चुकी थी। उस इनकार ने उसे न सिर्फ अपने प्यारों से दूर किया, बल्कि उसे एक ऐसे निकाह पर मजबूर कर दिया था जिसमें उसकी मर्जी का एक लम्हा भी शामिल न था। उल्टा वो सब कुछ खो चुकी थी। गुस्से के आलम में वो अपने तमाम ज़ेवरात उतारने लगी, मगर उससे पहले कि वो कुछ कर पाती, अरसल कमरे में दाखिल हुआ। उसे लिबास बदलते और ज़ेवर उतारते देखकर उसका दिमाग जैसे भग से उड़ गया। वो तेज़ कदमों से आया और शर्मीन के बाजू सख्ती से दबोचे हुए उसे अपने करीब कर गया। दांत पीसते हुए बोला, मेरी इजाज़त के बगैर चूड़ी भी उतारी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये शादी मैंने सिर्फ इंतकाम के लिए की है, और तुम्हें दिखाऊंगा कि ऐसी शादियां कैसे चलती हैं। वो गुस्से में उसे सोफे पर धक्का देते हुए बोला, तुम्हारे लिए एक सरप्राइज भी है, समझ लो ये तुम्हारी मुंह दिखाई का तोहफा है। खबासत भरी मुस्कुराहट के साथ वो दोबारा उसके करीब आ बैठा। शर्मीन उसकी कुर्बत से घबराकर दूर हुई, मगर उसकी घोरी ने उसे वापस अपनी जगह जमाने पर मजबूर कर दिया। अरसल ने सख्त लहजे में कहा, मैंने तुमसे निकाह तो कर लिया है, मगर तुम्हें ये फिक्र ना हो कि मैं तुम्हारे करीब आऊंगा। ये तस्वीरें जो मैंने तुम्हारी बनाई हैं, बीजान को भेजूंगा, ताकि वो जान ले कि तुमने शादी कर ली है। और तुम्हारी मुंह दिखाई का गिफ्ट जानती हो क्या है? उसके तंजिया रवैये ने शर्मीन की सांसें रोक दी। वो समझ चुकी थी कि आगे क्या होने वाला है। अरसल ने फौरन ही बीजान को फोन मिलाया। कुछ पल बाद बीजान के गुस्से से भरी आवाज गूंजी, जहां भी वो नजर आए उसे खत्म कर दो। मैंने उसे मोहब्बत, इज्जत, सब कुछ दिया, मगर उसने सब ठुकरा दिया। वो लड़की अब हवेली में जिंदा वापस न आए, और अगले महीने तुम्हारा और निम्रा का निकाह है। उसे भी बता दो कि हम उसके घर रिश्ता लेकर आ रहे हैं। ये कहकर ही बीजान ने किसी के सुने बगैर फोन काट दिया। वो भूल चुकी थी कि चाहे शाह लोग अपने जुल्म छोड़ भी दें, मगर बेटियों को पसंद की शादी की इजाज़त कभी नहीं देते। उनके नज़दीक ये जुर्म ऐसा था जिसकी सज़ा सिर्फ मौत थी। शर्मीन ने झपट कर अरसल का कॉलर पकड़ा और कांपती आवाज़ में बोली, क्या किया तुमने? वो इस रद्द अमल के लिए तैयार न था। हड़बड़ा गया, मगर फौरन संभल कर बोला, जो तुमने किया, तुम्हें उसका बदला मिला है। दूर रहो मुझसे।
تم جیسی کالی عورت کے قریب آنا بھی میں گناہ سمجھتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے شرمین کو جھٹکے سے دور کیا۔ اس کی توہین پر شرمین کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ جلدی سے اٹھ کر چینج کرنے کے لیے بڑھ ہی رہی تھی کہ ارسل نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور اسے سنگھار میز کے سامنے لے آیا جہاں دونوں کا عکس نظر آ رہا تھا۔ تمہیں یہ تصویریں پرفیکٹ لگ رہی ہوں گی، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہم دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے، قد، رنگت، سب میں۔ میں صاف پانی کی طرح ہوں اور تم وہ کیچڑ ہو جس سے لوگ دور بھاگتے ہیں۔ وہ ہنستے ہوئے اس کی رنگت کا مذاق اڑانے لگا، جبکہ شرمین کی آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ اسے کبھی گمان تک نہ تھا کہ وہ اسے یوں بھی ذلیل کرے گا، خاص طور پر آج جبکہ پالر کے میک اپ نے اس کی رنگت خاصی صاف بنا رکھی تھی۔ جب میں اتنی ہی ناپسند تھی تو پھر مجھ سے نکاح کیوں کیا؟ شرمین نے بھرائی آواز میں چیختے ہوئے کہا۔ صرف اور صرف بدلہ لینے کے لیے، وہ سرد مہری سے جواب دے کر ایک طرف ہٹ گیا۔ اچانک کمرے کی بتی گل ہو گئی۔ شرمین گھبرا کر اس کے قریب آ کھڑی ہوئی۔ کھڑکی سے 14ویں کے چاند کی روشنی اندر آ رہی تھی، جس میں ان کے خد و خال دکھائی دے رہے تھے، مگر ارسل اپنے حد تک امیز رویے سے باز نہ آیا۔ کہاں ہو تم؟ دکھائی نہیں دے رہی؟ وہ طنز کرتے ہوئے ہاتھ ہلا کر اسے ڈھونڈنے لگا، حالانکہ وہ اس سے چند قدم کے فاصلے پر ہی کھڑی تھی۔ تم اتنی کالی ہو کہ اندھیرے اور تم میں فرق کرنا مشکل ہے۔ ذرا کھڑکی کے پاس۔ شرمین کے زب ٹوٹنے کو تھے، مگر وہ کچھ بول نہ سکی، کیونکہ جانتی تھی کہ وہ جواب میں اسے اور بھی تکلیف دہ باتیں سنائے گا۔ خاموشی سے پلٹی تو اس کی پائل اور چوڑیوں کی آواز پر ارسل نے موبائل کی لائٹ آن کی۔ یکایک روشنی میں اس نے اسے دیکھا۔ لال جوڑے میں سجی سوری وہ بے حد خوبصورت تھی۔ اس کی بڑی کالی آنکھیں، گھنی پلکیں، حسین ہونٹ، گول چہرہ۔ وہ بے شک سانولی تھی مگر حسن کی کوئی کمی نہ تھی۔ آج تو میک اپ نے اس کی رنگت بھی نکھار دی تھی، مگر ارسل کے دل میں چبھی نفرت نے اسے سب دیکھنے نہ دیا۔ وہ لہنگا اس کے لیے خاصا تانگ تھا، جس کی وجہ سے اس کے جسم کی بناوٹ نمایاں ہو رہی تھی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی ارسل کو نظریں چرانا پڑی۔ دسمبر کی اندھیری ٹھٹرتی رات جب چاندنی کھڑکی سے چھن کر کمرے کو ایک سحر انگیز روشنی میں نہلا رہی تھی، پہلی بار ارسل بنا اس کی رنگت کا مذاق اڑائے اس کی طرف بڑھا۔ شرمین کی سانس جیسے سینے میں ہی اٹک گئی۔ وہ دھیرے دھیرے اس کی جانب بڑھا اور وہ قدم بہ قدم پیچھے ہٹتی رہی، مگر کب تک؟ دیوار سے لگا کر ارسل نے اس کے دونوں بازو تھام لیے، کمر کے گرد بائیں حمائل کر دیں، اور جیسے ہی اس کے کان کے قریب جھکنے لگا لائٹ اچانک واپس آ گئی۔ ارسل فوراً پیچھے ہٹا جبکہ شرمین شرمندگی سے سر جھکائے جلدی سے واش روم میں جا کر چھپ گئی۔ کچھ دیر بعد جب وہ نہا کر باہر نکلی، ارسل اس کے قریب آ گیا، دھیمے مگر سخت لہجے میں بولا، تم میری قربت کی حقدار نہیں ہو۔ آئندہ مجھ سے فاصلہ رکھنا، ورنہ اگر میں کچھ غلط کر بیٹھا تو بعد میں مجھے کوستی نہ رہنا۔ اور یہ شادی، یہ صرف بدلے کے لیے کی ہے، اور بہت جلد تمہیں چھوڑ دوں گا، یہ بات اپنے چھوٹے سے دماغ میں بٹھا لو۔ اس نے زبردستی اس کے سر کو پیچھے کی طرف دھکیلا اور ہاتھ سے تولیہ چھین لیا۔ ایک بار پھر وہ آنسو بہانے لگی، نہ جانے وہ کیسی قسمت لے کر پیدا ہوئی تھی۔ آدھے گھنٹے بعد وہ نہا کر نکلا تو شرمین بیڈ پر لیٹی سونے کو ڈھونگ کر رہی تھی۔ ارسل نے کمرے کی بتی بند کی اور خاموشی سے لیٹ گیا۔ اس نے وہی کیا جو چاہتا تھا۔ نکاح مکمل ہو چکا تھا اور اب وہ بے فکری سے نمرہ سے شادی کر سکتا تھا۔ شرمین جیسے نام کی کانٹا ان کی رام سے ہٹ چکا تھا۔ خاموشی توڑتے ہوئے وہ بولا، میں جانتا ہوں تم جاگ رہی ہو، تم مجھے میرا حق لینے سے نہیں روک سکتی۔ وہ اس کے قریب آنے لگا، مگر اس سے پہلے ہی شرمین اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ کمرے سے نکلنے ہی لگی تھی کہ اس نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر واپس بیڈ پر کھینچ لیا۔ وہ گھبرا تو گئی مگر مزاحمت کا حوصلہ نہ کر پائی۔ صبح کے 8 بجے جب ارسل کی آنکھ کھلی تو اس نے شرمین کو کھڑکی کے پاس اپنے بال سکھاتے دیکھا۔ اس کے لمبے گھنے بال آبشار کی طرح کمر پر بکھرے ہوئے تھے۔ ایک پل کے لیے تو وہ ان کے سحر میں کھو سا گیا تھا۔ غیر مری کشش کے تحت وہ بیڈ سے اٹھا اور چھوٹے مگر پراسرار قدموں سے شرمین کی طرف بڑھا۔ وہ اس کے پیچھے جا کھڑا ہوا اور نرمی سے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر کر انہیں آگے کیا، پھر دونوں بازو اس کی کمر کے گرد لپیٹ کے دیے۔ اس کا سر شرمین کے کندھے پر ٹک گیا۔ شرمین کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگی، دل جیسے سینے سے باہر آنے کو تھا، مگر جیسے ہی اس نے اپنی طرف موڑا ارسل کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئی۔ بنا کچھ سوچے اس نے زوردار تھپڑ شرمین کے منہ پر دے مارا۔ وہ ہونک سی اسے دیکھتی رہی۔
یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس پر ہاتھ اٹھا سکتا ہے۔ اس چہرے سے سخت نفرت کرتا ہوں، آئندہ میرے سامنے آئی تو تمہیں چھوڑوں گا نہیں، وہ سخت لہجے میں کہتا ہوا کمرے سے نکل گیا، جبکہ شرمین پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی تو کوئی غلطی بھی نہ تھی، وہ شخص روایتی مردوں کی طرح کبھی چاہت جتاتا تو کبھی غصے میں مارنے پیٹنے لگتا۔ سارا دن وہ اس کا انتظار کرتی رہی مگر وہ واپس نہ آیا۔ بھاگنے کی بھی ہمت نہ تھی کیونکہ شاہ نواز کے آدمی اسے کتوں کی طرح ڈھونڈ رہے تھے۔ اس نے گھر کا جائزہ لینا شروع کیا تو وہاں چچی جیسمین کی چیزیں اور تصویریں دکھائی دیں جنہیں ارسل نے بڑی عقیدت سے سنبھال کر رکھا ہوا تھا۔ سارا دن انتظار کے باوجود جب ارسل گھر نہ لوٹا تو بھوک سے اس کے پیٹ میں مروڑ اٹھنے لگے۔ بے بسی کے عالم میں سونے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی، وہ گہری نیند میں تھی جب اسے اچانک کسی کی بلند آواز میں رونے کی آواز نے چونکا دیا۔ آنکھ کھلتے ہی وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ ارسل تو آیا نہیں تھا اور پورا گھر سنسان تھا، پھر یہ کون رو رہا ہے؟ اس نے جلدی سے لائٹ آن کی اور سامنے جو منظر دیکھا وہ دنگ رہ گئی۔ ارسل بیڈ پر منہ پر تکیہ رکھے بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ وہ 30 سالہ کداور مرد جس کا قد 6 فٹ سے کچھ زیادہ تھا اس طرح بلک رہا تھا جیسے دنیا کی ساری بے بسی اس کے کندھوں پر ڈالی گئی ہو۔ شرمین کو اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا مگر بیوی کی حیثیت سے اس کا دل تڑپ اٹھا۔ وہ فوراً اس کے پاس آئی، پریشانی سے نظریں جھکا کر بولی، آپ ٹھیک تو ہیں؟ اس طرح رو کیوں رہے ہیں؟ سب خیریت ہے نا؟ وہ جتنا اس سے دھتکارتا وہ اتنا ہی اس کے قریب ہونے کی کوشش کرتی۔ شاید دل کے کسی کونے میں وہ اس شخص سے سچی محبت کرنے لگی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ مجھ سے شادی نہیں کرے گی، اپنے چچا زاد سے نکاح کر لے گی۔ وہ ہچکیوں سے رو رہا تھا، میں 8 سال سے اس سے محبت کرتا ہوں، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا، کہہ کر وہ پورا سیدھا ہو کر لیٹ گیا۔ اس کے لفظ، اس کی بے بسی شرمین کے دل میں تیر کی طرح لگے۔ وہ کیا کر سکتی تھی؟ دل پر پتھر رکھ کر بولی، حوصلہ کرے، نمرا ایسا نہیں کرے کہ وہ آپ سے محبت کرتی ہے۔ نہیں، ارسل چیخا، تمہاری وجہ سے ہوا ہے سب کچھ، اسے پتہ چل گیا ہے کہ میں تم سے نکاح کر چکا ہوں، تم نے مجھ سے سب کچھ چھین لیا۔ یہ کہہ کر اس نے زور سے شرمین کو دھکا دیا۔ وہ بیڈ سے نیچے گر گئی مگر اس کی آنکھوں میں آنسو پھر بھی کسی شکوے کی بجائے اس کی بے بسی کا نوحہ بکھیر رہے تھے۔ اس وقت وہ چاہ کر بھی اسے تنہا نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ ارسل دوسری طرف کروٹ لے کر لیٹ گیا تو شرمین کچھ دیر بعد پھر دبے قدموں سے بیڈ پر آ بیٹھی۔ اس کی ٹانگ میں چوٹ لگی تھی مگر اسے اپنی فکر نہیں تھی۔ بی جان ہمیشہ کہتی تھی کہ مرد نہیں روتے، مگر یہاں تو ارسل کی سسکیاں کمرے کے خاموش ماحول کو توڑ رہی تھیں۔ شاید نمرا اس کے لیے سب کچھ تھی، تبھی اس نے اس حال میں دیکھنا اسے اندر سے توڑ رہا تھا۔ ارسل نے سر درد کے باعث اپنے بالوں کو مکے مارنے شروع کر دیے۔ شرمین فوراً اس کے قریب ہونے اور نرمی سے اس کا سر دبانے لگی۔ ارسل کو جیسے سکون کی سانس ملی۔ ساری رات وہ اسے نمرا کی باتیں بتاتا رہا، اپنی تکلیفیں، اپنے خدشے، وہ سب کچھ جو وہ کبھی ہوش میں کسی اور کے سامنے نہ کرتا۔ صبح 10 بج چکے تھے۔ شرمین کمرے میں گئی تو دیکھا کہ وہ ابھی بھی اپنی کنپٹیاں دبا رہا تھا۔ وہ جلدی سے چائے اور دوائی لائی، ناشتہ کروایا، گولیاں دی تو وہ سو گیا۔ شرمین نے سارا دن اس کا سر دبایا، نہ جانے کب وہ خود بھی بے چینی کی کیفیت میں سو گئی۔ جب ارسل کی آنکھ کھلی تو وہ بیڈ کی پچھلی ٹیک سے ٹیک لگائے سو رہی تھی۔ اس کے لمبے بال بے ترتیب انداز میں بکھرے ہوئے تھے۔ ایک لمحے کو وہ ان بالوں میں کھو سا گیا، وہ لمبے گھنے بال جو نمرا کو پسند نہ تھے اور اس نے کٹوا دیے تھے۔ آج وہ قدرت کی طرف سے جیسے کسی نے اس کی پسند پوری کی ہو، مگر ہنوز محبت وہ کسی اور سے کرتا تھا، اسی لیے وہ شرمین کی قدر نہ کر پایا۔ مگر وہ اس بات سے بے خبر تھا کہ وہ لڑکی جسے وہ نظر انداز کرتا رہا کب اس کے دل میں گھر کر چکی تھی۔ اس نے محبت سے لبریز نظروں سے شرمین کی طرف دیکھا کیونکہ نمرا کی بے وفائی نے اسے مکمل طور پر توڑ دیا تھا۔ نمرا اب کسی اور شخص کی دلہن بن چکی تھی جبکہ شرمین اس کی وفادار بیوی ثابت ہوئی۔ مگر اسی لمحے اس کے ذہن میں وہ الفاظ گونجے، میں ارسل سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ یہ جملہ سن کر اس کی انا بھڑک اٹھی اور وہ بنا نرمی دکھائے شرمین کو بے دردی سے خود سے جدا کرتا ہوا واش روم میں جا گھسا۔ شرمین نیند میں ہلکی سی قسم سائی، مگر اس دن کے بعد ارسل ایسا گیا کہ 2 مہینے تک واپس نہ آیا۔ شرمین کی طبیعت بھی کافی عرصے سے خراب تھی۔ اس دوران ارسل کا کوئی پتہ نہیں تھا، بس ایک ملازم راشن دے جایا کرتا تھا۔ وہ اس گھر میں جیسے قید ہو کر رہ گئی تھی۔
कहीं जाने की इजाज़त नहीं थी और जाती भी तो कहाँ। उसे तन्हाई और बेबसी में जब उसे खबर हुई कि वो माँ बनने वाली है, उसने फौरी तौर पर अरसल को फ़ोन किया। बहुत अरसे बाद वो वापस आया तो शर्मीन के दिल में उम्मीद जाग उठी कि शायद हालात बदल जाएंगे, मगर उसकी उम्मीदों पर शावेज के सख्त जुमलों ने जैसे खंजर चला दिया। तुम जैसी सांवली लड़की से शादी करके मैंने तुम पर एहसान किया है। तुम्हें क्या लगता है मेरे बच्चे को जन्म देकर तुम मेरे दिल में जगह बना लोगे? तुम अबॉर्शन करवा लो। वो बेनियाजी से रुख फेर कर खड़ा था। शर्मीन की दुनिया जैसे वीरान होगी। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? मैं इस बच्चे को जन्म दूंगी चाहे आप मुझे अपनी जिंदगी से निकाल दें, वो डट कर बोली। अरसल ने तमस्कुर और हकारत से कहा, ठीक है, अगर बच्चा तुम्हारी रंगत जैसा हुआ तो मेरी जिंदगी में वापस आने की जरूरत नहीं। जिस दिन बच्चा पैदा हो उस दिन मेरी जिंदगी से निकल जाओ। मैं तुम्हारा चेहरा देखना भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम्हारी मनुष्यत की वजह से मैंने निम्रा को खो दिया, मैं तुमसे नफरत करता हूँ। ये कहकर वो घर से निकल गया। शर्मीन नम आंखों से सोचती रह गई, क्या वो वाकई इतनी बेमोल थी या ये सब कुछ उसके शोहर की जानिब से उसे बेवकूफ़ बना गया था। अरसल के दिल में वो जगह बना चुकी थी, मगर वही एहसास उसे तड़पा रहा था। वो जितना शर्मीन से दूर भागता, वो उसे उतनी ही शिद्दत से उसके हवास पर सवार कर देती। एक रोज़ वो शॉपिंग मॉल से गुजर रहा था, जब निम्रा को अपने कज़न के साथ देखकर हैरान रह गया। वही लड़की जो उससे मोहब्बत के दावे करती थी, अब किसी और के मर्द की बाहों में मुस्कुराती हुई उसके सामने से गुजरी और अरसल की तरफ देखना भी गवारा न किया। वह नम आंखों से उसे दूर जाता देखता रहा। वो औरत तुम्हारे काबिल नहीं है। सारी दुनिया घूम लो, अपनी खानदानी बीवी जैसा मुखलिस कोई नहीं पाओगे। बीजान की बातें उसके कानों में गूंजने लगी। उसने नम आंखों से एक बार फिर निम्रा की तरफ देखा। जिस औरत की खातिर वो अपनी बीवी को दुख दे रहा था, वो तो उसके लायक ही ना थी। वो फौरन मुड़ा और सीधा घर की तरफ चल पड़ा। शायद वो अब एक दुरुस्त फैसला करने जा रहा था। आप यहाँ? शर्मीन ने हैरत से पूछा। क्या तुम मुझे माफ कर सकती हो? क्या हम एक अच्छी जिंदगी गुजार सकते हैं? क्या एक औरत से धोखा खाए हुए शख्स को तुम संभाल सकती हो? वो एक ही सांस में कई सवाल कर गया। शर्मीन ने खामोशी से इस बात में सर हिलाया। वह नम आंखों से मुस्कुराते हुए उसे गले लगा चुका था, जबकि अचानक आने वाली इस तब्दीली पर शर्मीन भी हैरान थी। बीजान अक्सर कहा करती थी, मर्द बाहर की औरत के पीछे तब तक भागता है जब तक वो उसे धुतकार न दे। जब दूसरी औरत धोखा दे तो वो हमेशा अपनी खानदानी बीवी के पास लौट आता है। आज ये बात सच होते देखी जा सकती है क्योंकि अरसल भी लौट आया था। अरसल ने हवेली आना कम कर दिया था। वह शर्मीन का ख्याल रखने की भरपूर कोशिश करता था, मगर शर्मीन ये समझने से कासिर थी कि वह ये सब उसकी खातिर कर रहा है या आने वाले बच्चे की वजह से। वो हर तरह से उसे सुकून देने के लिए खुद को थका रहा था। डॉक्टर ने 2 दिन बाद की डेट दी थी। शर्मीन बहुत घबराई हुई थी, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। इधर मुलाजिम बख्शू और अपनी बीवी को ले आया था जो इन्हीं दिनों शर्मीन का खास ख्याल रखती थी। मैं हवेली छोड़ आया हूँ, अरसल ने जब्त से कहा। शर्मीन ने हैरान होकर उसे देखा। जहाँ मेरी बीवी की कोई इज्जत नहीं, मैं वहाँ नहीं रह सकता। मुझे एहसास हो चुका है कि मैंने गलत किया। मुझे माफ़ कर दो, मैं अपना रवैया तुम्हारे साथ बेहतर करने की हर मुमकिन कोशिश करूँगा। मैं बहुत घटिया इंसान हूँ, मैंने हर किसी के साथ बुरा किया। ये कहते हुए उसकी आंखें भर आईं, जैसे वो हमेशा की तरह फिर से माफ़ी का ख्वास्तगार था। फिर वो एक कदम आगे बढ़ा और बुलंद आवाज़ में बोला, मैं अरसल शाह ये इतराफ़ करता हूँ कि मुझे शर्मीन शाह से मोहब्बत नहीं इश्क है। वो मुस्कुरा रहा था और शर्मीन की आंखों से आंसू बह निकले। मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ और आपकी बड़ी से बड़ी गलती भी माफ़ करने की ताकत रखती हूँ। वह नरमी से बोली। खुशी से बेकाबू होकर अरसल ने उसे फिर गले लगा लिया। वो अपने आने वाले बच्चे के लिए बहुत सा सामान भी ले आया था, जिसे देखकर शर्मीन की आंखें भर आई थीं। जिस दिन शर्मीन की तबीयत बिगड़ी उस रोज़ ही बीजान ने फ़ोन करके उसे हवेली वापस आने का हुक्म दिया। वो उसे माफ़ कर चुकी थी, मगर अरसल ने वलीअहद बनने से इनकार कर दिया था, जिस पर बीजान को शदीद रंज पहुंचा था। हालांकि वो जानती थी कि वक्त के साथ उनका पोता ज़रूर मान जाएगा। चुनाचा उन्होंने सब कुछ वक्त पर छोड़ देने का फैसला किया। शर्मीन की खराब तबीयत की खबर सुनते ही सभी घरवाले फौरन अस्पताल पहुंच गए थे। इंतज़ार के लंबे और कर्बनाक घुटने बिलाखिर उस वक्त ख़त्म हुए जब 1 बजे की रोने की आवाज़ पूरे वार्ड में गूंज उठी। हर तरफ खुशी की लहर दौड़ गई थी।
सभी के चमकते चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखर गईं। बुशरा बेगम के दिल में भी राहत की लहर दौड़ गई, क्योंकि उनके बेटे शामिर को वलीअहद का ओहद दे दिया गया था और उसकी मंगनी हानिया से तय पा गई थी। हर चीज़ को मामूल पर लाने के लिए वो खुद वलीअहद के मनसब से अलग हो गया था, क्योंकि वो अच्छी तरह जान चुका था कि वो कभी भी अपने घर वालों का बुरा नहीं चाह सकता। खास तौर पर शर्मीन की फर्माबरदारी ने उसके दिल में जो मुकाम बना लिया था, वो किसी और को नहीं दे सकता था। उसने तय कर लिया था कि वो लोग हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से कनाडा चले जाएंगे, जहाँ उसके वालिद रिहाइश पजीर थे। नर्स ने एक सांवले रंग के बड़ी बड़ी आंखों वाले नौमलूद बच्चे को अरसल की बाहों में थमाते हुए मुस्कुराते हुए मुबारकबाद दी। डॉक्टर, मेरी बीवी कैसी है? जैसे ही डॉक्टर वहां से गुजरी, अरसल ने इंतहाई नरमी से सवाल किया। डॉक्टर ने पेशेवराना संजीदगी के साथ जवाब दिया, सॉरी, हम आपकी बीवी को नहीं बचा सके। ये इत्तला देते हुए वो आगे बढ़ गई, मगर अरसल की दुनिया तो ठहर गई। कदमों तले जमीन निकल गई थी। उसने बच्चे को बीजान के हवाले किया और तेजी से लेबर रूम की तरफ बढ़ गया, जहां वो बेजान वजूद की सूरत में अपनी आखिरी नींद सो रही थी। तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती, उसने शर्मीन को सर्द जिस्म को झंझोड़ते हुए बिखरे हुए लहजे में कहा। उसकी सदाओं में दिल का दर्द चीख रहा था। बस करो अरसल, उसे आज तो तकलीफ मत दो, वो जा चुकी है। बेजान ने आगे बढ़कर उसे रोता हुआ देखा तो दिल ही दिल में रो पड़ी। मैं बहुत बुरा हूँ बेजान, मुझे सख्त सजा दें। मैंने उसे कहा था अगर मेरे जैसे बच्चे को जन्म देना है तो मेरी जिंदगी से निकल जाओ, और देखें, वो चली गई है बेजान। उसे रोकिए, वो आपकी बात मानती है। उसे कहें कि वापस आ जाए, मैं उससे बेहद मोहब्बत करता हूँ। उसके बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता मैं मर जाऊंगा। उसके अल्फाज टूटे पड़ रहे थे, जज्बात पे काबू हो चुके थे। निम्रा के छोड़ने के बाद उसने मुझे सहारा दिया, मेरे वजूद को थामा, और आज वो मेरी वजह से मर गई। 6 फुट का मजबूत आदमी सारों कतार रो रहा था। उसकी हिचकियों और चीखों ने अस्पताल की दीवारों को हिलाकर रख दिया था। आस-पास खड़े लोग, डॉक्टर्स और नर्सें, सभी की आंखों में आंसू थे। शाह हवेली के तमाम अफराद की आंखें भीग चुकी थीं, उस मजबूत मर्द को देखकर जिसने कभी अपनी बीवी से नफरत के दावे किए थे और आज उसी की मोहब्बत में किसी बच्चे की तरह धाड़े मार मार कर। डॉक्टर के साथ साथ आम लोग भी उसे देखते हुए आप दीदा हो रहे थे। ये वही अरसल था जो बज़ाहिर सख्त मिजाज, वसीला और रौबदार था, मगर आज वो अपने रुतबे की परवाह किए बगैर ज़मीन पर बैठा, अपनी मुर्दा बीवी का हाथ थामे, अपने टूटे दिल के साथ मोहब्बत का इतराफ़ कर रहा था। वो यकायक बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ा। तब डॉक्टर्स फौरन हरकत में आए। जब उसकी आंख खुली तो वो अपने कमरे में था, साथ ही उसका बच्चा मासूमियत से सो रहा था, जबकि बेजान आंखें मूंदे उसके पहलू में लेटी थी। जाने वाली जा चुकी थी, मगर अब उसे अपने बेटे के लिए जीना था। आज वह सबके सामने इतराफ़ कर चुका था कि वह अपनी बीवी से बेहद मोहब्बत करता था, इतनी कि उसे छोड़ने का कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। मगर शर्मीन, वो उसकी फर्माबरदार बीवी थी, उसके एक हुक्म पर उसकी ज़िंदगी से निकल गई। अब ये पछतावा और ये दुःख शायद पूरी ज़िंदगी उसके साथ रहने वाला था।